तमाम तारीफ़ें साबित हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। दरूद और सलाम हो हम सब के आका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अल्लाह ताला का शुक्र है कि आज हम और आप एक निकाह की मजलिस में जमा हुए हैं। निकाह ये शादी का मौका, खुशी का मौका होता है। इसकी जो अहम मजलिस होती है वो निकाह की मजलिस होती है, और निकाह की मजलिस में जो अहम बात होती है वो खुतबे निकाह होता है। और खुतबे निकाह के अंदर जिन आयत मुबारका को पढ़ा गया है वो 3 आयत मुबारका हैं। इन तीनों आयत मुबारका में कि मंडवा ऐसा होना चाहिए, खाना ऐसा होना चाहिए, कपड़े ऐसे होना चाहिए, इतने रिश्तेदारों को बुलाना चाहिए, फलां काजी साहब से निकाह पढ़ाना चाहिए, इसका कोई जिक्र आपको नहीं मिलेगा। बल्कि उसमें निकाह होने वाले को, निकाह होने वाली को, गवाह, वकील और बज़्म निकाह में आने वाले जितने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार, भाई बहन होते हैं, सबको इस निकाह के मौके पर इस बात की नसीहत की गई है कि लोगों अल्लाह से डरो, तक़वा इख्तियार करो। आज अगर मुसलमान भाइयों से और अगर आपसे हम सवाल करें कि आप अल्लाह से डरते हैं, तो लोग कहते हैं क्या साहब हम मुसलमान हैं, अल्लाह से नहीं डरते। हम तो अल्लाह से डरते हैं। इसीलिए अल्लाह ताला ने आगे कहा कि भाई अल्लाह से तो डरते हैं मगर डरने का भी हक अदा करना चाहिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ईमान वालों अल्लाह से डरो, तकवा इख्तियार करो और तकवे का हक अदा करो। तकवे का हक क्या है? तकवे का हक हंसना छोड़ देना, कारोबार धंधा पानी छोड़कर, बीवी बच्चे धंधा पानी छोड़कर किसी गार में, कौड़ में, किसी मस्जिद के कोने में बैठने का नाम तकवा है। तकवा किसे कहते हैं? तकवा नाम है मेरे भाइयों, हराम से बचने का नाम तकवा है, झूठ से बचने का नाम तकवा है, गीबत से बचने का नाम तकवा है, भाई बहनों का हक ना मारना ये तकवा है, माँ बाप की खिदमत करना ये तकवा है, वादा करे उसे पूरा करना ये तकवा है। जो अल्लाह और उसके रसूल ने जैसे कहा वैसे करने का नाम तकवा है। अपनी मनमानी करने का नाम तकवा नहीं है। अरे मस्जिद में मुसलमान है, घर में मुसलमान है, गम में मुसलमान है, खुशी में मुसलमान नहीं है। खुशी में भी मुसलमान हो। हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशी के मौके पर चाहे निकाह हो, ईद हो, खुशी हो, कैसे मनाना चाहिए, उस खुशी के मौके पर हम क्या करना चाहिए। इसीलिए निकाह से पहले आज मुस्लिम माशरे की मैं अंजुमन वालों से और जमात वालों से, हमारे जो बड़े अहबाब यहाँ बैठे हुए हैं, उन तमाम भाइयों से दरख्वास्त करता हूँ कि आपकी जिम्मेदारी है कि निकाह से पहले निकाह होने वाले नौजवान और नौजवान बच्चियों के ताल्लुक से अपने माशरे में, अपने मस्जिदों में, अपने उलमा के ज़रिए से, अपने महल्ले के अंदर इस्लाह माशरे के ज़रिए से इस बात का पैगाम दें कि भाई निकाह से पहले क्या करना, निकाह के वक्त क्या करना और निकाह के बाद क्या करना चाहिए, कैसी जिंदगी होना चाहिए। इसकी तालीम और तरगीब देना सिर्फ उलमा का काम नहीं बल्कि अंजुमन के जिम्मेदारों का काम है, बड़ों का काम है, घर के माँ बाप की जिम्मेदारी है। आपने कमाना सिखाया, धमाना सिखाया, डिग्रियां दी है, माशाअल्लाह हर चीज आपने अपने बच्चे और बच्चियों के इंतजाम कराए, मगर उसे अल्लाह रसूल का तरीका नहीं बताए, कुरान हदीस की तालीमात आपने नहीं बताया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कैसे रहते, मस्जिद में कैसे रहते, खुशी में कैसे रहते, गम में कैसे रहते। आज हमारे माशरे में आए हुए माँ बहनों से भी मैं दरख्वास्त करता हूँ, ये मेरी बात सुने तो भली कड़वी आपको लगे, मगर याद रखो ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि हम अपने माँ बाप की जिम्मेदारी है, माँ बहनों की जिम्मेदारी है कि आज हमें सोचने की और फिक्र करने की जरूरत है कि निकाह के मौके पर किन किन आमाल करने से अल्लाह रसूल खुश होते हैं, किन चीजों से अल्लाह रसूल खुश होते हैं। आज निकाह के मौके पर हमारे माशरे के अंदर, हमारे महल्ले में, हमारे गांव में ये रिवाज बना हुआ है और लोग कहते हैं ये की तो बेटी है मौलाना, हमारे आरजू होते हैं, तमन्नाएं होते हैं, उसको पूरा करना चाहिए। रस्म रिवाज के अंदर गिर जाते हैं मेरे भाइयों कि खुश हो जाए लोग, महल्ले वाले खुश हो जाए, बस्ती वाले खुश हो जाए, रिश्तेदार खुश हो जाए, अड़ोस पड़ोस वाले, फला नानी, चाची, दादी, ममानी सब खुश हो जाए, इसकी तो फिक्र कर रहे हैं। थोड़ा सीने पे हाथ रखो और मेरे भाइयों, नौजवानों और आपा लोगों, मेरे बहनों भाइयों, आप गौर करो कि सबसे ज्यादा खुश करने की जात कौन सी है। सवाल है हमारा, सबसे ज्यादा जिसको खुश किया जाए वो कौन है? अरे हमें और आपको पैदा करने वाला खुदा है, जो खुशी देने वाला खुदा है, इज्जत देने वाला खुदा है, जिल्लत देने वाला खुदा है, सेहत देने वाला खुदा है। आप बताओ शादी हो गई, औलाद देने वाला कौन है? कोई डॉक्टर देता है? कितने डॉक्टर ऐसे बहांजर हैं जिनके पास औलाद नहीं है।
कितने बड़े बड़े मालदार ऐसे आपको मिलेंगे, करोड़ोंपति लखोपति है, उनके चराग जलाने के लिए उनका कोई वारिस नहीं है। बड़े बड़े औलिया अल्लाह, कुतुब, अब्दाल, गौस, दस्तगीरों की जिंदगी हमारे पास मौजूद है जिन्हें औलाद नहीं है। औलाद देने वाला कोई बाबा नहीं होता है, औलाद देने वाले अल्लाह ताला होते हैं। उसे खुश करना चाहिए ना भाई। घर बड़ा है, सुकून का नाम नहीं, बच्चे बात नहीं मानते, बीवी बात नहीं मान रही, भाई बहनों के दिल फटे हुए हैं, लड़ रहे हैं, झगड़ रहे, एक प्लाट के लिए, एक बालिश जमीन के लिए। अरे जिसे खुश करना चाहिए उसको हम भूल गए। कौन खुश करे? अल्लाह को हम खुश करेंगे, वही तो सब कुछ देने वाला है। अल्लाह रसूल खुश होते हैं मेरे भाइयों जिस निकाह में सुन्नत का एहतमाम हो। आज ये जो रस्म रिवाज, ये फजूल खर्चियात जो हमारे निकाह और महफिलों में हो रहे हैं, जिसकी वजह से हम तालिब इल्म, हम जैसे गुनहगारों को यह हाल है कि मेरे भाई हमारे बचपन में, हमारी जिंदगी में 52-53 साल की उम्र में जितने हमने निकाह पढ़ा उससे ज्यादा खुला तलाक करा रहे हैं इस वक्त। क्यों? एक दिन भी घर में सुकून नहीं है, बीवी बात मानने के लिए तैयार नहीं है। ये रस्म रिवाज की वजह से कि हमने अपने निकाह के अंदर मेरे भाइयों आज ऐसे वहियात और ऐसे माहौल हमने अपने माशरे के अंदर पैदा कर रखा है जिसकी वजह से निकाह करना मुश्किल हो गया, जिना आसान हो गया। लिहाजा ये बयान, ये खुतबा तो दुल्हे के मौजूदगी में होना था, मगर वक्त पे हाजिर न होने की वजह से, वक्त के तकाजे की बुनियाद पर इस तालिब इल्म को भी बहुत से ज़रूरी काम है। मदरसे के अंदर एक कोई इसका कंपटीशन चल रहा है जिसकी मैं आगे पीछे कर आपकी खिदमत पे हाजिर हुआ। आइए अल्लाह ताला इस निकाह को बेइंतहा कबूल फरमाए और हमारे इन तमाम दोस्त अहबाब को तकवा तारत वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। मेरे प्यारे भाइयों, बुजुर्गों, नौजवानों, सिर्फ आगे मत देखो, आगे मत देखो, थोड़ा पीछे भी देखो। जिंदगी कैसे हालात बदल रहे हैं, कैसा माहौल हमारे माशरे में आ रहा है। इस मुल्क के भारत में मुसलमानों को मुस्लिम पर्सनल बोर्ड की तरह से इस बात के पैगाम दिलाई जा रही है कि भाई अपने शादी ब्याह को सीधा साधा करो, कम खर्च करो। उस निकाह के अंदर मेरे भाइयों बरकत वाला निकाह होता है जिस निकाह के अंदर नबी की सुन्नत को जिंदा किया जाता है। लिहाजा आज सुन्नत का मतलब सिर्फ मिट्टा खाना नहीं है मेरे भाइयों, हमेशा सच बोलना नबी की सुन्नत है, 5 वक्त की नमाज पढ़ना नबी की सुन्नत है, बड़ों की इज्जत करना नबी की सुन्नत है, हक वालों का हक अदा करना नबी की सुन्नत है, वादे को पूरा करना नबी की सुन्नत है, अपने आप को गुनाहों से, जबान की, कान से, दिल से, दिमाग से, हाथ पैर के तमाम गुनाहों से बचने का नाम सुन्नत तरीका है। आज हमारे बाल सुन्नत के खिलाफ, दाढ़ी सुन्नत के खिलाफ, लिबास सुन्नत के मुताबिक, हमारी गुफ्तगू सुन्नत के खिलाफ, हमारा खाना पीना मेरे भाई सुन्नत के खिलाफ। मेरे भाइयों एक सुन्नत को जिंदा करने के लिए जमा हुए हैं। आज हमारे दोस्त अहबाब, माँ बहनों से मैं कहता हूँ कितनी सुन्नतें हमारी छूट रही हैं। बताओ कि अल्लाह रसूल क्या मुंह दिखाएंगे हम लोग? सिर्फ सामने देख रहे हैं, थोड़ा पीछे भी तो देखो। जिंदगी के 50 साल गुजर गए, 60 साल गुजर गए, दुश्मन और यहूदियों के, नसारा के, मुल्क भारत में इस्लाम और दीन के ना चाहने वालों की तलवारें हमारे गर्दनों पे लगी हुई है। आज भी हम मनमानी के अंदर जिंदगी गुजार रहे हैं। आओ मुसलमानों, तौबा करो, सच्ची तौबा करो। ये रजब का महीना है, शाबान का महीना है, मस्जिद आबाद करो, बड़ों की इज्जत करो, सफों में जोड़ पैदा करो, माँ बाप की खिदमत करो, उलमा दीन की कदर करो, हलाल पाकीज़ा रोजी करो। चंद दिन की जिंदगी है, इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने तिलावत फरमाई कुरान की, वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ना मरो इस हाल में तुम सच्चे पक्के मुसलमान होकर मरो। ये नहीं कि 8 का खाट का 360 का मुसलमान, नहीं मेरे भाइयों, ठाट का मुसलमान जिंदगी गुजारने की जरूरत है। मेरे भाइयों एक दिन सबको मरना है, ये खुशी का दिन है। आज जिंदगी में ना मालूम नहीं कब अल्लाह का बुलावा आ जाएगा। इसलिए सच्ची पक्की तौबा करो, अपने नबी को राजी करो, नबी की सुन्नतों को जिंदा करो। हमारे औलिया अल्लाह, कुतुब, अब्दाल, गौस, दस्तगीरों ने जो रास्ता हमें और आपको बताया, बुजुर्गान दीन ने हमें जो तरीका बताया, और हदीस मुबारका में जिस बात की हमें और आपको ताकीद की गई है, इन बातों को जिंदा करने की जरूरत है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला इस निकाह बेनते कबूल फरमाए। मैं जनाब मोहम्मद भाई मुल्ला का और उनके रिश्तेदारों का कि जिन्होंने इस खुतबे निकाह के मौके पर इस महफिल निकाह के अंदर इस तालिब इल्म बुला कर 2-4 बातें कहने का मौका दिया। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हम सबको कहने ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। इसलिए मैं जहाँ भी जाता हूँ आजिज़ ये शेर बार बार सुनाता हूँ कि अल्लाह वाले ने कहा कि मोहम्मद की मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बोलो दरूद पाक पढ़ो, मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। याद रखो इसमें कमी है तो सब कुछ नामुकम्मल होता है। यानी जो लड़की का जिसका निकाह हो रहा है उसने अपने तरफ से उसे वकील बनाए रहते हैं। अगर वकील के दस्तखत हो गई तो दुल्हन के दस्तखत आप कभी भी करा सकते हैं, क्योंकि अगर वकील अगर इस बात पे हाजिर हो गया कि भाई मैं मौकिला की तरफ से इसका गवाह हूँ और वकील हूँ, तो ये दस्तखत काफ़ी है। तो आमतौर पर माशरे में, और दूसरी बात जो वकील होते हैं वो उसके महरम होना चाहिए,
اور یہ بات بھی بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے معاشرے کے اندر جو مسجد کے امام ہوتے ہیں، کمیٹی کے جو چیئرمین ہوتے ہیں، وہ دستخط کرانے جاتے ہیں عورتوں کے اندر. یہ بھی حرام ہے، کیونکہ غیر محرموں کے اندر کوئی غیر محرم نہیں جانا چاہیے. کہ اگر وکیل اس کا محرم ہے، اگر وہ انفرادی طور پر ملاقات کر کے دستخط کرا سکتا ہے تو یہ مسئلہ ہے. تو عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ امام صاحب، مولوی صاحب، قاضی صاحب، فلاں ملا صاحب یہ دفتر لے جا کے سامنے بیٹھ کر فلاں کلمہ پڑھا کر فوٹوگرافی کرا کے دستخط کراتے ہیں نا، یہ سب حرام ہے. سمجھے بھائی؟ جیسے آمنے سامنے دیکھنا حرام ہے، ویسے شادی میں بن سور کے آئی رہتی ہیں عورتیں، اس میں پاک محفل میں جا کر غیر محرم نہیں جانا چاہیے. اگر کوئی وکیل ہے تو وکیل جا کر آئے، دستخط کرائے. مگر وکیل کی دستخط پہ اگر نکاح ہو گیا تو نکاح ہو گیا، اس کے لیے مستقل دلہن کی دستخط دلہن نے وکیل کو ہی ذمہ دار بنائے رہتے ہیں. سمجھے؟ اور عام طور پر وکیل بھی ایسے آدمی کو بناتے ہیں کہ اگر میں فلاں بھائیجان کو نہیں بنایا تو ناراض ہو جاتے ہیں. بھائیجان نہیں، خود باپ اگر وکیل بننا چاہے تو وکیل بن سکتا ہے، چاچا بنے، تایا بنے. فلاں بھائیجان کو بنانا کوئی ضروری نہیں ہے. ایک بات بھی سنیے. دوسری بات، گواہ وکیل کے اندر ہمارے سسرے کو بنانا چاہیے. ہمارے گاؤں کے بڑے چیئرمین جن کی عمر 80 سال ہے، ادھر شادی ہوئی رہتی، دوسرے دن اس کا انتقال ہو رہا ہے، ایسے گواہ کیوں بنائے؟ سنت شریعت والا ہونا چاہیے، نوجوان آدمی ہونا چاہیے، اور دیندار علماء، حفاظ، اور تمہارے جو کمیٹی میں جو 5 وقت کا نماز ہی پڑھنے والا ہو، اپنی جماعت کے اندر جو سنت شریعت پہ عمل کرنے والا ہو، ایسے آدمی کو گواہ بنانا چاہیے. بہت سے لوگ شان کے لیے ہمارے سسرے کو اگر گواہ میں نہیں ڈالے تو ناراض ہوتے، جن کی عمر 80 سال کی عمر ہے. بتائیے کہ وہ کتنے دن زندہ رہیں گے؟ تو ہمارے نکاح کا گواہ بھی زیادہ دن زندہ رہنا چاہیے نا. ہمارے نکاح کا گواہ بھی زیادہ دن رہنا چاہیے. تو ایسے سنت شریعت والوں کو گواہ بنانا چاہیے، ایسا وکیل بنانا چاہیے، سنت شریعت کا پابند ہونا چاہیے. یہ اس لیے آج نکاح کے اندر بتایا جا رہا ہے، موقع ہونے کی وجہ سے. ناراض نہ ہو، یہ بات ہم سب کو جاننے کی ضرورت ہے، عمل کرنے کی ضرورت ہے. مذہب اسلام میں جتنا سیدھا سادہ نکاح کی ذمہ داری دی گئی ہے، صحابہ کی، اولیاء کرام کی، تابعین کی، خاص طور پر پیران پیر کی زندگی اٹھا کر دی کہ کیسے انہوں اپنے نکاح فرمائے ہیں. سجل کی کاروائی سمجھ. تمام دوستوں کا ہم ملا فیملی کی طرف سے، خاص کر کے ہمارے محمد بھائی کی طرف سے آئے ہوئے تمام مہمانوں کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں، استقبال کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں، اہلاً و سہلاً، مرحبا، مبارکبادی، موسٹ ویلکم کرتے ہیں. محمد بھائی کہاں؟ محمد بھائی الرحمن الرحیم. دفتر کی کاروائی سن لیں بھائی. آزاد امداد اسلامک ایسوسیشن نورانی مسجد مرکز کمیٹی کے دفتر کے اندر یہ نکاح ہونا قرار طے پایا ہے. مقام نکاح بسویشور نگر بلگی بتاریخ 21/1/2026 بروز بدھ. نام دلہا وسیم اکرم ابن نبی صاحب یادگڑ، ساکن مہالنگ پور، تعلقہ مدوڑ، ضلع باگلکوٹ، پیشہ تجارت، عمر 26 سال. نام دلہن کوثر ثانیہ بنت محمد صاحب ملا، ساکن بلگی، تعلقہ بلگی، ضلع باگلکوٹ، پیشہ امور خانہ داری، عمر 21 سال. دلہن کے والد محترم کا نام ہے علی جناب محمد صاحب ابن امام صاحب ملا، ساکن بلگی، تعلقہ بلگی، ضلع باگلکوٹ، پیشہ تجارت، عمر 52 سال. نام وکیل علی جناب غیبی صاحب ابن نبی صاحب دفعہ دار، ساکن نو نگر، تعلقہ ضلع باگلکوٹ، پیشہ وظیفہ یاب، عمر 74 سال. نام گواہ اول کا نام ہے علی جناب امین صاحب ابن عبدالوہاب صاحب نائک، ساکن بلگی، تعلقہ بلگی، ضلع باگلکوٹ، پیشہ تجارت، عمر 50 سال. گواہ دوم کا نام ہے علی جناب بادشاہ صاحب ابن امام صاحب یادگڑ، ساکن مہالنگ پور، تعلقہ مدھوڑ، ضلع باگلکوٹ، پیشہ تجارت، عمر 66 سال. مہر کی جو مقدار ہے 2.5 گرام سونے کی زیور کی شکل میں نقد ادا کیا گیا. میں بڑے ادب و احترام کے ساتھ حضرت اقدس مولانا عبدالوہاب صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ خطبہ نکاح پڑھائیں. گواہ وکیل موجود ہے بھائی، اجازت ہے وکیل صاحب؟ ٹھیک. الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فقال فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دلے میاں وسیم اکرم ابن نبی صاحب یادگڑ، وکیل علی جناب غیبی صاحب ابن نبی صاحب دفیدار، گواہ اول علی جناب امین صاحب ابن عبدالوہاب صاحب نائک، گواہ دوم علی جناب بادشاہ صاحب ابن امام صاحب یادگڑ. مہر کی جو مقدار ہے 2.5 گرام سونے کی زیور کی شکل میں نقد ادا کیا گیا. اے دلے میاں وسیم اکرم صاحب، میں نے ان دونوں گواہوں کی گواہی سے، وکیل صاحب کی وکالت سے، حاضرین مجلس کے روبرو اللہ کے حکم حضور کے شریعت کے مطابق میں نے آپ کا نکاح علی جناب محمد صاحب ملا ان کی دختر نیک اختر کوثر ثانیہ کے ساتھ میں نے آپ کا نکاح کر دیا، آپ کا جوڑا باندھ دیا. کیا آپ نے اسے اپنے نکاح میں قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. کیا آپ نے ساری ذمہ داریاں قبول کی؟ الحمدللہ میں نے قبول کیا. کیا آپ نے اس نکاح کو قبول کیا؟ الحمدللہ میں نے قبول. اللہ تعالیٰ آپ کے نکاح میں برکت عطا فرمائے. بے دلہا دلہن کے حق میں دعا فرمائیں، درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث. اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم. اللہم صرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک. اللہم انا نسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ ہم عاجز گنہگار کمزور بندے آپ کے دربار میں ہاتھ اٹھائے ہیں. اللہ ہمارے حاضری کو قبول فرما، اس نکاح کو بے انتہا قبول فرما، اخلاص کے دولت سے مالا مال فرما، ریاکاری سے تکبر سے حفاظت فرما. اللہ نفس کے دھوکے سے حفاظت فرما، شیطان کے فتنے سے حفاظت فرما، بے وقت کی موت سے حفاظت فرما. اللہ جب تک زندہ رہیں تیرے نبی کی سنت اور شریعت پر مر مٹنے کی توفیق عطا فرما. اس نکاح کے موقع پر جتنے دوست احباب بھائی بہن جمع ہوئے ہیں اللہ سب کی حاضری کو قبول فرما، سب کو تقوی طہارت والی زندگی نصیب فرما. دونوں خاندانوں میں حقوق اللہ اور حقوق العباد کی رعایت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ 5 وقت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرما. رمضان کا مبارک مہینہ آ جائے تو پورے مہینے کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما. آپ نے کچھ مال دولت دے رکھا ہے تو اس کو صدقہ خیرات زکات عطیات غریب و یتیم بیواؤں کی خدمت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ دلہا دلہن کو ان زندگیوں میں خوب برکتیں نصیب فرما، نیک صالح اولاد نصیب فرما. گواہ وکیل دوست احباب رشتہ دار اے اللہ تمام حاضرین کو زندگی میں ایک مرتبہ اللہ تیرا گھر اور تیرے نبی کی در کی حاضری بھی نصیب فرما. اللہ جی کسی کو کسی کا محتاج نہ بنا، تیرے در کا بھکاری ہم سب کو بنا لے. اللہ تیرے ذات عالی سے لیکن ہم سب کو نصیب فرما. ایسے نکاح کے موقع پر تیرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ نے، تابعین نے، اولیاء کرام نے، کتب ابدال غوث دستگیروں نے جتنی دعائیں مانگی ہیں اس میں ہم سب کا حصہ نصیب فرما. اے اللہ ایسے نکاح کے موقع پر تیرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ نے، تیرے نیک بندوں
بندیوں نے جو پناہ مانگی ہے اللہ ہم سب کی اللہ ہم سب کو پناہ نصیب فرما. اے رب کریم جن بھائیوں نے دوستوں نے بہنوں نے عزیزوں نے ساتھیوں نے اللہ دعاؤں کے لیے لکھا ہے بہت امیدیں کرتے ہیں اللہ سب کے جائز تمنا کو پورا فرما, سب کی مشکلوں کو آسان فرما, سیدھا سادہ نکاح کرنے کی توفیق عطا فرما, خوب برکتیں نصیب فرما. جتنا ہوا ہے مالک اپنے فضل سے قبول فرما, جتنی کمی کوتاہی اپنے ہوئی ہے اپنے فضل سے اپنے کرم سے معاف فرما کر ہمارے مختصر دعاؤں کو اپنے فضل سے اپنے دریا رحمت سے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تو فلم تو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا سندنا مولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.